के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। नाज़रीन, चंद रोज कबल जब हमने वेस्ट के एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं हंटिंगटन साहब, इनकी एक किताब है क्लैश ऑफ द सिविलाइजेशंस, इस पर बात की थी जो कि उन्होंने 1996 में पब्लिश की थी। और इसमें उन्होंने ये प्रेडिक्ट किया हुआ था कि जल्द ही मुस्लिम वर्ल्ड और चीनी जो है ना, चाइनीज, ये मिल जाएंगे वेस्टर्न और अमेरिकन सिविलाइजेशंस के खिलाफ, और उनका जो क्रिएट किया हुआ वर्ल्ड ऑर्डर होगा उसको चैलेंज करेंगे। और मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर बहुत सारे स्कॉलर्स, बहुत सारे लोग ये गुमान करते हैं कि ये जो 9/11 वाला वाकया हुआ था ना, ये बड़ा मशकूक किस्म का वाकया है, ड्यूबियस है, डाउटफुल है, क्योंकि ये जो है ना, असल में मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर इन्वेजन करने का एक जवाब पैदा करने के लिए ये सारा ढोंग रचाया गया था। बहुत सारे लोग मानते हैं ऐसा मुस्लिम वर्ल्ड में। और तब से लेकर अब तक जो मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर एक डिस्टेबलाइजेशन, एक केओस मचा हुआ है, ये सारा जो है प्लान्ड है। असल में ये इसीलिए प्लान किया हुआ है क्योंकि वेस्ट के अंदर ये डर था कि कहीं ये तहजीब अगर स्टेबल हुई तो हमें ही ना दपड़दूस कर दे वाकई, क्योंकि इनके अंदर वो करंट है। आप देखें ना, सोवियत यूनियन अमेरिका से भी शायद बड़ी एक सुपर पावर था, अमेरिका से बड़ी सुपर पावर थी सोवियत यूनियन। अमेरिका ने कई डेकेड्स की अटेम्प्ट कर ली, उनको नहीं हरा पाया, सोवियत यूनियन को नहीं हरा पाया, कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया उनका। लेकिन यहाँ पे 4-6 मुसलमान मुल्क मिले हैं और एक पूरी की पूरी सुपर पावर को उठा के पटक दिया उन्होंने। मतलब जोग्राफियाई तौर पे भी उसको धपड़दूस कर दिया, तोड़ के रख दिया। उसमें से 5 अपने मुसलमान मुल्क निकाल लिए उन्होंने सोवियत यूनियन से, सेंट्रल एशिया वाले। तो वेस्ट के अंदर ये डर था कि ये एक बहुत बड़ी फोर्स है, इस्लामिक जो सिविलाइजेशन है, बज़ाहिर मुल्क नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर 4-6 मुल्क ही मिल रहे हैं तो पूरी की पूरी सुपर पावर को उन्होंने धपड़दूस करके रख दिया है। तो ये एक डर था, और इसी डर ने फिर 9/11 करवाया और इन्वेजन हुई, और तब से लेकर आज तक ये जो मुस्लिम दुनिया के अंदर डिस्टेबलाइजेशन है। पहले सारा कुछ पुरसुकून था, कहीं पे कोई गड़बड़ नहीं थी, मिडल ईस्ट पुरसुकून था। अफगानिस्तान के अंदर ले दे के एक सिविल वॉर जारी थी, लेकिन वो भी इसलिए जारी थी क्योंकि अमेरिका ने इसको एक अपने लिए यूज किया हुआ था फायदे के लिए, सोवियत यूनियन के खिलाफ। तो वो जंग के असर थे उसके अंदर ना, आफ्टर शॉक से जंग के। बाकी मुस्लिम वर्ल्ड पूरी पीसफुल थी, कहीं पे कोई मार धाड़ और ये नजर नहीं आती, लड़ाई झगड़े नजर नहीं आते। लेकिन जब से अमेरिका आया है तो पूरी मुस्लिम वर्ल्ड में जहां जहां अमेरिका है वो मुल्क और उनके इर्द गिर्द वाले सारे मुल्क जो है ना, वो डिस्टर्ब्ड है। तो इस्लामी दुनिया के अंदर बहुत सारे स्कॉलर्स मानते हैं कि ये एक प्लान्ड हमला था, और जाहिर है इतना बड़ा अगर कोई वाकया ना करवाया जाए तो कांग्रेस से अप्रूवल कैसे मिलता कि भाई इतने अरब डॉलर चाहिए जंग करने के लिए, कौन अप्रूवल देता? लोगों को क्या कहकर सेल किया जाता कि हम अफगानिस्तान क्यों जा रहे हैं और इराक क्यों जा रहे हैं, मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर क्यों जा रहे हैं, क्या बोल के जाते? कोई वाकया होना, कोई बहुत बड़ा वाकया होना जरूरी था ना, ये सारा जवाब, ये सारी जंगें करने का जवाब पैदा करना जरूरी था। इसीलिए बहुत सारे एनालिस्ट मानते हैं कि दिस वाज ऑल प्लान्ड, जो कुछ भी हुआ। और उसके बाद से लेकर मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर डिस्टेबलाइजेशन है। मुस्लिम वर्ल्ड कहीं और नहीं गई है, कहीं और किसी दूसरी पावर की तरफ नहीं देखा, वो अपने अंदर ही इंगेज रही है, ये सारे 20 साल अपने अंदर ही इंगेज रही है। तो हमने इस पे बात की थी, और हमारे इस एपिसोड के चंद दिनों के बाद इंडिया के अंदर बीजेपी के अहम तरीन नेता हैं सुब्रमण्यम स्वामी साहब, उन्होंने भी अपने एक फेसबुक की पोस्ट में ये ख्याल जाहिर किया कि हंटिंगटन साहब ने ये भी कहा है कि ये जो हिंदू सिविलाइजेशन है ना इंडिया के अंदर, ये क्लैश ऑफ द सिविलाइजेशंस में वेस्ट की इत्तेहादी होगी। और हमने इस पर भी बात की थी कि स्वामी साहब कह रहे हैं कि प्रोबेबली वी आर गोइंग टुवर्ड्स दैट डायरेक्शन। अच्छा, इन 2 एपिसोड्स के बाद इंडिया से बहुत ज़्यादा मैसेजेस मिले कि मजीद बताएं, और बताएं कि हंटिंगटन ने क्या कहा हुआ है, क्योंकि ये बड़ी हैरत अंगेज बात है कि 1996 में खड़ा होके एक बंदा बात कर रहा है, आज से 20-25 साल बाद की जो सिनारियो है वो बता रहा है। आज दुनिया बिल्कुल ऐसे ही है जैसे उसने अपनी किताब में लिखा हुआ है। वाकई में मुसलमान मुल्क जो है उनके अंदर वेस्ट की इन्वेजन हुई पड़ी है, और वहां से उनसे लड़ते रहे, और फिर अचानक से चीन उभरा है, और बहुत सारे मुसलमान मुल्क जो है वो चीन की तरफ चले गए। मुस्लिम सिविलाइजेशन चीन की तरफ चली गई है बहुत ज्यादा, यानी काफी मुल्क ऐसे हैं जो कि उनके साथ मिल गए। और उसके बाद ये भी नजर आया कि वाकई में हिंदुत्व ब्रिगेड जो है ना, वो भी यकायक इंडिया की न्यूट्रल पॉलिसी तब्दील करके वेस्ट की तरफ चली गई है, उनके इत्तेहादी बन गए अगेंस्ट चाइना एंड मुस्लिम वर्ल्ड।
تو یہ بڑا ایک حیرت انگیز کتاب ہے. ظاہر سی بات ہے انہوں نے اتنی بڑی بڑی باتیں کی ہوئی ہیں. So many people asked us کہ tell us more about this Huntington's views. لیکن ہم آپ کو آج ہنٹنگٹن کے بارے میں نہیں بتائیں گے، بلکہ کچھ اور زیادہ حیرت انگیز بات بتائیں گے آپ کو، اس سے بھی زیادہ حیرت انگیز بات. نو ڈاؤٹ ویسٹ میں ہنٹنگٹن صاحب اور بڑے بڑے اسکالرس پیدا ہوئے ہیں، لیکن یہ جو ہمارا ریجن ہے نا، سب کانٹیننٹ جسے آپ کہتے ہیں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، یہاں پر شاید ویسٹ سے بھی بڑے بڑے عالم پیدا ہوئے ہیں، ان سے بھی کہیں بڑے عالم پیدا ہوئے ہیں، جن کی نگاہ، جن کی نظر ہنٹنگٹن سے بھی تیز تھی. یہ کلیش آف دا سیولائزیشنز تو 1996 میں پبلش ہوا ہے نا. اگر ہم آپ کو یہ بتائیں کہ یہی چیز اس سے 5 سال پہلے جب کلیش آف دا سیولائزیشن لکھی گئی تو اس سے 5 سال پہلے اسلامی دنیا کے ایک بہت بڑے اسکالر نے یہ بات کہہ دی تھی، تو آپ کیا کہیں گے؟ جی ہاں، 1996 میں یہ بک آئی تھی، لیکن اس سے 5 سال پہلے 1991 میں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے یہی بات کہی تھی، جو کہ آج کل آپ کو دنیا میں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور ان کا سورس آف انفارمیشن کیا تھا؟ احادیث کی کتاب، احادیث کی بکس. اینڈ آف ٹائمز کے حوالے سے جو احادیث ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کے جو چند بڑے بڑے اسکالرز گزرے ہیں نا حالیہ سالوں میں، ڈاکٹر صاحب واز ون آف دیم. اور 1991 میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ مسلم ورلڈ، خاص طور پر یہ جو پاکستان ہے، ان کو فوری طور پر چین کے ساتھ اسٹریٹجک ملٹری پارٹنرشپ قائم کر لینی چاہیے. اور وہ کہتے ہیں کہ میری بات نوٹ کر لو، یہی ایک ملک ہے جو کہ ویسٹ کے اس نظام کو چیلنج کر سکتا ہے مستقبل میں. یعنی وہ 1991 میں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں. اس وقت انڈیا اور چائنا میں زیادہ فرق نہیں تھا، چائنا نہیں ابھرا تھا اس وقت، چائنا میں بے تحاشا غریبی تھی اس وقت، نیا نیا ابھی وہ ایک ترقی کی راہ پر چڑھ رہا تھا اس وقت. اور ویسٹ کے بالکل وہ ویسٹ کے بھی ساتھ تھے تھوڑا بہت اس وقت نا. تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب اس وقت بات کر رہے ہیں جب وہ ابھی خود ویسٹ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. لیکن ہی واز آف دا ویو کہ یہ جو گلوبل ورلڈ آرڈر بنے گا نا سوویت یونین کے گرنے کے بعد، اس کو امریکہ لیڈ کرے گا اور ویسٹ لیڈ کرے گا، یہ مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ نقصان کار ہوگا. لیکن اس نظام کو اگر کوئی چیلنج کر سکتا ہے تو چائنا کر سکتا ہے. جگہ خالی ہے مسلم ورلڈ کے لیے، آکیوپائی کر لیں، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ ویسٹ اور امریکہ کے ساتھ ہے، تو آپ دوسری فورس کے ساتھ لگ جائیں. 1991 میں کھڑے ہو کر وہ کہتے ہیں کہ فوری طور پر آپ نے الائنس قائم کرنا ہے ان کے ساتھ. پھر انہوں نے اپنی بات کو یہ کہہ کر جسٹیفائی کیا کہ قدرت کے کچھ اشارے ایسے ظاہر ہو رہے ہیں کہ جس سے محسوس ہو رہا ہے کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں، آگے کی جو دنیا ہوگی اس میں یہ جو ملک ہے نا، اس کا کلیدی رول ہے. واچ آؤٹ چائنا. ہمارا فوری طور پر جلد از جلد ڈیفنس پیکٹ ہونا چاہیے چین کے ساتھ. صرف ایک ملک دنیا میں اس وقت ہے جو ابھی یہودیوں کی دسترس سے باہر ہے، اور کوئی ملک دنیا کا نہیں رہا. روس کے ٹکڑے یہودیوں نے کروائے اور بغلیں بجائی ہیں اور کہا اب پورے روس کے یہودیوں کو آ جانا چاہیے اسرائیل کے اندر. یہ کیا وجہ؟ اب یہ بول رہا ہے کہ کس کی اسکیم ہے، ان کے ہاتھ کتنے لمبے ہیں. ایک سپر پاور کو اس طرح کرمبل کیا ہے اپنے ہاتھوں کہ خود نخچیر کے دل میں ہو پیدا ذوق نخچیری. جادو وہ جو سڑ سڑ کر بولے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. حالات ہیں، یہ بھی اس کی تائید کا مظہر ہے کہ اس کے ساتھ ہمارا معاملہ درست رہا. یہ بھی اللہ کی خصوصی مشیت ہے کہ اس کے ساتھ ہمارا زمینی رابطہ، یہ شاہراہ ریشم بنی، یہ معجزات میں سے ہے، ونڈرز آف دی ورلڈ میں سے شمار ہو سکتا ہے. اس میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے. بعض اوقات مراحل جو ہوتے ہیں وہ اتنے کرٹیکل ہوتے ہیں کہ ایک ایک لمحے اور ایک ایک منٹ کی بہت زیادہ قدر و قیمت ہوتی ہے. اس کے لیے ہر سطح پر کوشش ہونی چاہیے. آج ہمارے لیے دنیا میں اگر کوئی ایک طاقت واحد ہے وہ صرف چین کی ہے. ایک لحظے کی دیر نہیں ہونی چاہیے. اس میں اگر کہیں بھی ڈھل مل یقینی کا معاملہ رہا اور حیث بحث میں اور سوچ بچار میں وقت گزار دیا گیا تو گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں. تیسری بات، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُمْ، جتنا بھی امکان میں ہے ساز و سامان
اسلحہ تیار ہو۔ ظاہر بات ہے آج کی دنیا میں موسٹ افیکٹو ڈیٹرنٹ اگر ہے تو وہ ایٹم بم ہے، دشمن کو اگر سوچنے پر مجبور کرنے والی شے ہے۔ یہ معاملہ جو ہے یہ تو خیر دنیا میں علم نشرہ ہے کہ پاکستان کے پاس ایٹمی صلاحیت ہے، کیپیبلٹی ہے۔ اب چونکہ اس میں کتمان کیا گیا ہے اور کتمان عین حدیث نبی کے مطابق ہے تو ہمیں نہیں معلوم، میں بھی نہیں جانتا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کسی کو نہیں معلوم، لیکن یہ کہ بہرحال ہمیں وہ کام کرنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہو سکتا، کسی کی دھوس میں نہیں آنا چاہیے۔ پھر میں کہوں گا اللہ کی پناہ میں پہلے آ جاؤ، پھر یہ سب کچھ کرنا۔